آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھو، آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھو، اب تو بس کچھ نہیں گئے لیکن یہ دیکھ لے گا ایک دن مجھے زمانہ، ایک دن مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی، سمجھیں گے ہم نیازی ان کی کرم نوازی، جس دن ہوئے روانہ، جس دن ہوئے روانہ، جس دن ہوئے روانہ سرکار
शोहरत दे मुझे बस ये सादत दे न दौलत दे न शोहरत दे मुझे बस ये सादत दे तेरे कदमों में मर जाओ तेरे कदमों में मर जाओ रो रो कर मदीने में बुला लो या रसूल अल्लाह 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 बुला लो हम गरीबों को बुला लो या रसूल अल्लाह बुला लो हम गरीबों को बुला लो या रसूल अल्लाह बग़े शबीर व शबर फातिमा है दर मदीने में अब तो बस है धुन हो हमारी अब तो बस है धुन हो हमारी अब तो बस है धुन हो के मदीना देखो अब तो बस है धुन हो के मदीना देखो काश इकबाल यूं ही उम्र बसर हो मेरी काश इकबाल यूं ही उम्र बसर हो मेरी सुबह का बेगोर शाह को तैबा देखो अब तो बस गए धुन हो के मदीना बच्चों का मदनी चैनल आ गया। क्या बात है।